ये है वक्त मीडिया। भारतीय सूफी फाउंडेशन और गजल अकादमी के ज़ेरे एहतमाम 24 मई 2026 को हिंदुस्तान की दारुल हुकूमत दिल्ली में जश्न ऑपरेशन सिंदूर एक शाम फौजियों के नाम उन्वान से एक शानदार ऑल इंडिया मुशायरे का इनाकाद किया गया। इस प्रोग्राम के कन्वीनर रहे कशिश वारसी, नेशनल प्रेसिडेंट भारतीय सूफी फाउंडेशन व सेक्रेटरी गजल अकादमी। फैज़ के मिसरे से भी इस्तिफादा किया, मताहे लोह कलम छिन गई तो क्या गम है, ये खून दिल में डुबो ली हैं उंगलियां मैंने। आइए, मैं चाहता हूं कि नसीम वारसी साहब ने गुरेज किया तरन्नुम से, तो क्यों ना आप तरन्नुम सुना जाए, बहुत देर हो गई है। तो मैं चाहता हूं कि वारिस वारसी साहब जो हमारे बहुत ही जो अहम शुराए किराम है हमारे मुशायरों की दुनिया के, और जिन पर मुशायरा डिपेंड करता है, निसार करता है, उसकी कामयाबी उसमें जनाब वारिस वारसी भी शामिल हैं। मेरठ से उनका ताल्लुक़ है और पूरे हिंदुस्तान में उन्होंने अपनी शायरी से, अपनी आवाज़ से लोगों का दिल जीता है। मैं जनाब वारिस वारसी से गुजारिश करना चाहता हूँ कि वो तशरीफ़ लाएँ। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मुबारकबाद पेश करता हूँ कशिश वारसी साहब को और भारतीय सूफी फाउंडेशन गज़ल एकेडमी के तमाम अरकान को। उन्होंने खूबसूरत शाम सैनिकों के नाम सजाई। इसी मुनासबत से सदर मोहतरम से इजाज़त चाहते हुए चार मिसरे पढ़ता हूँ मैं शादाब साहब। इरशाद। चूँकि मुशायरा भी है, मुलाज़ा करें। इरशाद। हम ऐसे लोगों को दिल से सलाम करते हैं, वाह। सुनहरी यादों का जो एहतमाम करते हैं, वाह, वाह। मिली है जिनकी बदौलत हमें ये आज़ादी, ये शाम उन्हीं शहीदों के नाम करते हैं। भाई वाह वाह वाह। ये शाम उन्हीं शहीदों के नाम करते हैं। वाह, वाह, वाह। क्या बात है। चूँकि कशिश वारसी साहब का हुक्म था और मुशायरा भी इसी हवाले से है, तो हुब्बुल वतनी के हवाले से अशार ज़्यादा पढ़े जाएं जी। एक दो कतात और पढ़ता हूँ, उसके बाद एक छोटी सी गज़ल। हजारों रंग के फूलों का है गुलदान कहते हैं, वाह वाह वाह। मोहब्बत और यकजहती की है पहचान कहते हैं। ये मंदिर है, ये मस्जिद है, ये गिरजा है, ये गुरुद्वारा, जहां वालों इसी मंजर को हिंदुस्तान कहते हैं। वाह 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 वाह। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। वाह। जहां वालों इसी मंजर को हिंदुस्तान कहते हैं। वाह, क्या कहते। एक कथा और इस हवाले से मुलाजा कर लें। दुश्मनों नाकाम हो जाओगे सब, वाह। दुश्मनों नाकाम हो जाओगे सब, बात ये रखना हमेशा ध्यान में। वाह। दुश्मनों नाकाम हो जाओगे सब, बात ये रखना हमेशा ध्यान में। सोफिया और वो मिकासी बेटियां जब तलक जिंदा है हिंदुस्तान में, जब तलक जिंदा है हिंदुस्तान में। वाह। एक मतला दो तीन शेर गजल के, उसके बाद इजाजत मुलाजा फरमाएं। एजाज साहब
خورشید حیدر صاحب، شکیلا جمالی صاحب، انا صاحبہ، تمام بڑے شعراء اکرام یہاں تشریف رکھتے ہیں. بہت زیادہ پڑھنا مناسب بھی نہیں ہے، لہٰذا ایک مطلع 2-3 اشعار غزل کے لازم. ارشاد. بھائی یہ سمجھ لے کہ اب تک مشاعرہ تھا، اس سے آگے یہ ذمہ داری کی مطلع خاص طور سے. جی جناب. یہی دن رات اب تو جستجو ہے، یہی دن رات اب تو جستجو ہے، یہی دن رات اب تو جستجو ہے، تیرے دیدار کی بس آرزو ہے، واہ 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 واہ. تیرے دیدار کی بس آرزو ہے، واہ. نگاہوں سے نگاہیں مل رہی ہیں، نگاہوں سے نگاہیں مل رہی ہیں، نگاہوں سے نگاہیں مل رہی ہیں، عجب انداز کی یہ گفتگو ہے، واہ. عجب انداز کی یہ گفتگو ہے. بہت خاموش بیٹھے ہیں آپ حضرات. واہ. ایوان غالب دلی میں پڑھ رہا ہوں اور دلی سے آپ کا بھی تعلق ہے، اور دلی میں کس طرح غزل سنی جاتی ہے مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. شعر پڑھتا ہوں، ملاحظہ کر لیں. نور شاہ صاحب جی صاحب تشریف رکھتے ہیں. صدر محترم ایک بات، تالیاں بجائیں وارث صاحب کے لیے، اور مشاعرے میں آ جائیں. اب آپ لوگ مشاعرے میں آ جائیے، آپ میری بات سمجھیے. جی. یہی دن رات اب تو جستجو ہے، تیرے دیدار کی بس آرزو ہے. بہت خوب. واہ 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 واہ. کسی کو خواب میں دیکھا تھا ایک دن، ہماری آنکھ اب تک باوضو ہے، ہماری آنکھ اب تک باوضو ہے. کسی کو خواب میں دیکھا تھا ایک دن، ہماری آنکھ اب تک باوضو ہے. ذرا ٹھہرو نماز عشق پڑھ لوں، ذرا ٹھہرو نماز عشق پڑھ لو، ذرا ٹھہرو نماز عشق پڑھ لوں، پڑھ لوں. ذرا ٹھہرو نماز عشق پڑھ لوں، کہ میرا یار میرے روبرو ہے، کہ میرا یار میرے روبرو ہے. خورشید حیدر صاحب، شکیل جمالی صاحب، کیا کہنے. ساری صاحب، صدیق صاحب، آپ تمام حضرات، ادھر معین صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، منیر ہمدم صاحب، تمام لوگوں کی دعائیں ملی، میں بے شکر گزار ہوں. یہی دن رات اب تو جستجو ہے. بہت عمدہ. ذرا ٹھہرو نماز عشق پڑھ لوں، بہت عمدہ. ذرا ٹھہرو نماز عشق پڑھ لوں، کہ میرا یار میرے روبرو ہے، کہ میرا یار میرے روبرو ہے. یہ بھی شعر پڑھتا ہوں، کیا بات فرمائے. یہ منزل
کون سی ہے کیا بتاؤں، یہ منزل کون سی ہے کیا بتاؤں، یہ منزل کون سی ہے کیا بتاؤں، جہاں میں کچھ نہیں بس تو ہی تو ہے، جہاں میں کچھ نہیں بس تو ہی تو ہے، کیا کہنا ہے، واہ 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 واہ، یہ سرخی آسماں پر ہے جو وارث، یہ سرخی آسماں پر ہے جو وارث، یہ لگتا ہے شہیدوں کا لہو، یہ سرخی آسماں پر ہے جو وارث، یہ لگتا ہے شہیدوں کا یہ لگتا ہے شہیدوں کا لہو ہے، یہ لگتا ہے شہیدوں کا لہو۔ واہ، بہت شکریہ وارث فارسی صاحب، بڑی محنت کی آپ نے مشاعرے کو مشاعرہ بنانے میں، اور اس سوگ کے ماحول سے آپ باہر لائے۔ ہماری کچھ نشستیں خالی ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے شہر کے مشاعرے وقت میڈیا کور کرے تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ہمارا کانٹیکٹ اور واٹس ایپ نمبر ہے 9996402886۔ پھر کسی شہر سے کسی اور مشاعرے کو آپ تک پہنچائیں گے۔ میں شفیق خان، وقت میڈیا کے لیے۔